अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्बास अली और आप देख रहे हैं अब्बास अली ऑफिशियल। नाजरीन, कल केस की समाअत हुई। जज साहब पर फर्द जुर्म आयद हो गया। नवाज शरीफ की जो चाल थी एक कदम और पीछे चली गई। नवाज शरीफ और पीएमएलएन का ये जाविया है कि जिसको मर्जी कुर्बान करो, हमारे लिए राहें हमवार करो। लेकिन कहते हैं अल्लाह की लाठी बेआवाज होती है और वो जब भी चलती है तबाही मचा देती है। खुदा जो इंतकाम लेता है वो तबाही मचा देता है। पीएमएलएन पर वो वक्त आया हुआ है और अल्लाह ताला की तरफ से इनके ऊपर अजाब है कि ये जो भी चाल चलते हैं उसमें नाकाम होते हैं। इन्होंने पाकिस्तानी अवाम पर बहुत जुल्म ढाए हुए हैं। पाकिस्तानी अवाम का, गरीबों और मस्कीनों का खूब पैसा लूटा हुआ है और वो पैसा अब इन्हें सुकून नहीं लेने दे रहा, इनके लिए राहें हमवार नहीं होने दे रहा। आज के इजलास में शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हमारे लिए ओपोजिशन कोई मसला नहीं है, हमारे लिए महंगाई सबसे बड़ा मसला है। मैं 110% उनकी बात से एग्री करता हूं कि वाकई ये ओपोजिशन गवर्नमेंट के लिए कोई बड़ा मसला नहीं है। अब जरदारी साहब क्या हुकूमत गिराएंगे, बिलावल क्या हुकूमत गिराएगा, या ये पीएमएलएन जो अपने ही मसलों से बाहर नहीं आ रही, ये क्या हुकूमत गिराएगी। अपने ही केसेस इन पे बने जा रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब अपने फंसे हुए हैं, हमजा शहबाज अपने फंसे हैं, मरियम नवाज के लिए खुद मसाइल का एक अंबार लगा हुआ है और नवाज शरीफ साहब तो उनकी तो बात ही अलग है। अब ऐसे सिनेरियो में हुकूमत के लिए ये ओपोजिशन प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हुकूमत के लिए ये सारी चीजें बहुत बड़ा मसला है कि हुकूमत से महंगाई नहीं कंट्रोल हो रही, आम आवाम के मसाइल नहीं कंट्रोल हो रही। और यकीन जानिए कि पाकिस्तान का वाहिद मसला मुआशी मसाइल है। ये दुनिया के किसी भी मुल्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं मुआशी मसाइल, क्योंकि आपके जब मुआशी मसाइल बहुत अच्छे होंगे आप अपना दिफाई सिस्टम भी बेहतरीन कर सकते हैं, आप अपने मुल्क से दहशतगर्दी भी ख़त्म कर सकते हैं, आप अपने मुल्क में एक बेहतरीन रोज़गार का सिस्टम बना सकते हैं, आप एजुकेशन सिस्टम बेटर कर सकते हैं, आप सेहत का निज़ाम बेहतरीन कर सकते हैं, आप अपने मुल्क को जैसे चाहें अच्छे तरीके से चला सकते हैं अगर आपकी फाइनेंशियली पोजीशन अच्छी हो। बदकिस्मती से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की फाइनेंशियली पोजीशन को बेहतर करने में वो किरदार अदा नहीं कर रही जो करना चाहिए और उसमें मुसलसल इन्हें नाकामी का सामना है। ये जो जीडीपी की ग्रोथ और दूसरी तीसरी चीजें दिखाई जाती हैं ये बस मसनूई चीजें हैं, इनका हकीकी दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माशी मसाइल हल करने में नाकाम है और कर्जे भी शायद पिछली हुकूमतों से ज्यादा ले चुकी है। उसमें पिछली हुकूमतों के लिए गए कर्ज पर इंटरेस्ट और बाकी सारे मसाइल वो अपनी जगह पर हैं, लेकिन असल में इमरान खान को लाना और इमरान खान को इक़्तिदार आला पे बैठाना और इमरान खान के लिए राहें हमवार करना, इन सब चीज़ों के पीछे यही था कि इमरान खान मुआशी पॉलिसी बहुत अच्छी लेकर आएंगे। उस मुआशी पॉलिसी से मुल्क बेहतरी की तरफ जाएगा और मुल्क के मसाइल हल होंगे, जो कि होते नज़र नहीं आ रहे। दूसरी तरफ कोविड ने भी हालात काफ़ी ख़राब कर रखे हैं पूरी दुनिया के, साथ में पाकिस्तान के हालात भी काफ़ी ख़राब हैं। इस्लामाबाद कचहरी के अंदर केसेस बहुत ज़्यादा हुए। आज कचहरी को, इस्लामाबाद कचहरी को क्लोज़ कर दिया गया है। उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा बाकी शहरों में भी केसेस आ रहे हैं कोविड के, और कोविड की वजह से हालात एक दफ़ा फिर से उस लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं और इंडोर रेस्टोरेंट, फंक्शंस और सिनेमा घरों पर फिर दोबारा से पाबंदियाँ आयद हो रही हैं। ये भी मुआशी हालात को बेहतर करने में बड़े मसाइल आ जाते हैं इस तरह की सिचुएशन से। लेकिन मुआशी पॉलिसी जो गवर्नमेंट लेवल पर है उस पर भी कोई उस तरीके से काम नहीं हो पाया पिछले 3.5-4 सालों में, और इमरान खान की गवर्नमेंट मुसलसल इसमें नाकामी का शिकार है। और ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर के हलकों में बहुत तेजी से गूंज रही है, और यही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs, MPAs और मिनिस्टर्स की जो इलेक्टेड लोग हैं उनकी नींदें हराम करके बैठी है कि अगले आने वाले इलेक्शन में हमारे लिए क्या होगा और हम किस तरीके से वापस इक़्तिदार में आएंगे, जबकि उनका मेन मसला जो उनकी पार्टी का नारा था वो ही पूरा होता नजर नहीं आ रहा। अब नवाज शरीफ को जेलों में डाल दें, जरदारी साहब से पैसे वापस ले आए, नवाज शरीफ के पैसे वापस ले आए, शहबाज शरीफ को हम
اس کے اوپر کیسز بنائیں گے، پیسے واپس لیں گے، یہ چور ہیں، کرپٹ ہیں، مافیاز ہیں. یہ باتیں درست تھی پاکستان تحریک انصاف کی اور عمران خان بالکل درست فرما رہے تھے، لیکن وہ پیسے واپس لانے میں کامیابی نہیں ہو پائی. اس میں شاید عدالتی سسٹم بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، اس میں کرپٹ مافیا جس طریقے سے کھیلا ہے وہ بھی ایک کافی اچھے طریقے سے انہوں نے کھیلا ہے. ان سے پیسے واپس نکلوانا اتنا آسان نہیں ہے، لیکن جہاں تک ہو سکتا تھا پاکستان تحریک انصاف نے، عمران خان نے کوشش کی ان کے کیسز کے حوالے سے، اور باقی اداروں نے بھی اس میں ساتھ دیا. لیکن اس کے بعد بہت بڑا مسئلہ یہ تھا پاکستان کا، اور یہ نعرہ لے کر عمران خان آئے تھے، ایک تو ان کرپٹ مافیا سے پیسہ واپس منگوانا ہے، اور دوسرے نمبر پر ان کی یہ بات تھی کہ میں اس ملک سے مہنگائی، کرپشن اور اس طرح کی چیزیں ساری ختم کر دوں گا. ناظرین، کرپشن میں بھی کوئی واضح پاکستان میں کمی نہیں آئی. کرپشن جیسے پہلے ہو رہی تھی اب بھی ویسے ہی ہو رہی ہے. لوگ کرپٹ مافیا، چاہے وہ چینی کا مافیا ہو، ادویات کا مافیا ہو، یا دوسرے جو جتنے بھی کیسز آپ جانتے ہیں وہ سارے اسی طریقے سے جیسے پہلے دوروں میں ہوتا تھا ایسے ہی چل رہا ہے. ہر جگہ پہ کرپشن کا بازار گرم ہے، وہ کچھ کمی واضح نظر نہیں آ رہی. لیکن عمران خان جس نعرے کے ساتھ آئے تھے اس نعرے میں اگر وہ کامیاب نہیں ہوں گے تو ان کے لیے بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. پاکستان مسلم لیگ نون کا جو کھیل ہے وہ اس طریقے سے کھیل رہی ہے کہ اپنے لیے ہر روز ایک نیا مسئلہ خود کریٹ کر رہی ہے، ہر روز ایک نیا مسئلہ خود کریٹ کر رہی ہے. جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اچھا کھیلا ہے، لیکن وہ اتنی بدنام ہیں اور ان کی کارکردگی سندھ میں اتنی بری ہے کہ وہ اگر بالکل خاموش رہیں، اپنے کیسز بکتے ہیں، چاہے جو بھی کریں، آگے ان کے لیے راہیں ہموار نہیں ہیں. فی الحال ان کے لیے وہ حالات نہیں ہیں جس سے وہ اقتدار میں آ سکیں. مسلم لیگ نون کے لیے بھی بڑی پرابلمز ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف بھی اگر کارکردگی نہیں دکھا پاتی تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عوام کدھر جائے گی، اور نیکسٹ آنے والے الیکشن میں لوگ ووٹ دینے کس کے ساتھ نکلیں گے، کس امید پہ لوگ نکلیں گے کہ کس شخص کو ووٹ دیں اور کسے کامیاب کروائیں، اور کون پاکستان کے مقدر کو بدلے گا. اب پاکستان کے مقدر کو کون بدلے گا جب یہ تینوں بڑی پارٹیوں کے حوالے سے لوگ اچھا خاصا نالج رکھتے ہوں گے، تو اس بار یقیناً آنے والے الیکشن میں بہت کم تعداد میں لوگ ووٹ کے لیے نکلیں گے، اور جو لوگ نکلیں گے وہ بھی آزاد امیدواروں کے ساتھ کو ووٹ دیں گے، اور جو چھوٹی پارٹیاں ہیں ان کو ووٹ دیں گے. ان بڑی پارٹیوں کے لیے کچھ زیادہ راہیں ہموار نہیں ہوں گی. جو ان کے اپنے کارکنان وغیرہ ہیں وہ تو ووٹ دیں گے، یا جہاں پہ ان کے اثر رسوخ ہیں وہاں پہ تو ان کو ووٹ مل جائے گا. لیکن ایک عام رائے یہی پائی جائے گی آنے والے الیکشن میں کہ ان تینوں بڑی پارٹیوں کے لیے مسائل در آ جائیں گے. کچھ ملتی جلتی صورتحال میں ایک چیز یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پرویز مشرف کی آنے والے دنوں میں واپسی نظر آ رہی ہے، اور شاید وہ پاکستانی آ کے پولیٹکس میں ایک بار ان ہوں اور کوشش کریں، کیونکہ ان کے کچھ کیسز جو چل رہے ہیں، ایک آدھ ختم ہو گیا، ایک آدھ کیس پہ اور بھی بات چل رہی ہے، ان کے لیے راہیں ہموار نظر آ رہی ہیں. شاید پرویز مشرف آئیں اور اپنے لیے کوئی راہیں ہموار کرنے کی کوشش کریں، یہ بھی ایک اندر کی خبر ہے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو سینیریو بنا ہوا ہے نا، اس میں ہر شخص ایک کشمکش میں پڑا ہوا ہے. اپوزیشن کے لوگ اس کشمکش میں ہیں کہ ہم آنے والے الیکشن میں حکومتی بینچوں کی طرف جائیں اور پاکستان تحریک انصاف سے کوئی منت متعجی کریں اپنے ٹکٹ کے لیے، اور حکومت میں بیٹھے لوگ اس لیے پریشان ہیں کہ ہم سے حالات نہیں کنٹرول ہو رہے، ہم اپوزیشن کی طرف جائیں. ہر طرف ایک گیما گیمی ہے، اور ہر شخص ایک کشمکش میں پڑا ہوا ہے کہ میرا اگلا جو ہے وہ سٹے کہاں پہ ہے، اور میں اگلا اپنے لیے کون سا راستہ اختیار کروں اور میں کدھر جاؤں. ہر شخص جو اس وقت ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں، یا وہ اپنا مستقبل اس پاکستانی سیاست کے ساتھ سوچ رہے ہیں، وہ اسی کشمکش میں ہیں. ناظرین، آج کا ویلاگ یہیں ختم کرتا ہوں. ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گا. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے اور میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. عباس علی آفیشیل. تھینک یو.